नाज़रीन, मैं हूँ इरशाद खोखर, आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। आज की जो रिपोर्ट है वो उस रिपोर्ट से लाखों अफराद की वो ऐसी रिपोर्ट है जिससे लाखों अफराद जो है एक जो है आस लगाए बैठे हैं कि उनका कोई उससे भला होगा। वो क्या है, वो मैंने आपको 28 अगस्त के व्लॉग में बताया था कि सिंध में किस तरह जो है नई भर्तियों की बंदर बांट का एक मंसूबा बनाया गया है। उसकी कई चीज़ें अब खुल के सामने आ रही हैं। किस किस को पैकेज है, MPS को पैकेज है, कब जो है वज़ीर आला हाउस में लिस्टें जमा होनी है, मकामी अहदेदारों को, ज़िले सदूर को, ये क्या है, और IBA के भी टेस्ट चल रहे हैं, उससे भी ज़ाहिर लिखे पढ़े बड़े नौजवानों की उम्मीदें वाबस्ता हैं। हमारे जो भर्तियों का जो एक तरीक़ेकार रहा है, या जो मैंने आपको बताया था कि जो कमेटियाँ बनी हैं वो कमेटियाँ क्या हैं। ये जो भर्तियाँ होंगी, भर्तियाँ जैसे भी आएँ हो जाएं, लेकिन एक बात बता दूं, उसमें सियासी अफराद पे जो उंगली नहीं उठेगी। क्यों नहीं उठेगी, उसकी वजह क्या है, और काम उन्हीं का होगा। हमने देखा है कि महकमा तालीम में मतलब ये नौबत क्यों आती है कि हमने 8-10 साल पहले भी देखा कि एक भर्तियों का सिलसिला हुआ, फिर वो ख़त्म हो गया। वहाँ पे वर्ल्ड बैंक, आलमी मालियाती इदारे, उनके एतराज़ात आ जाते हैं कि नहीं, ये इन शराइत के साथ जो है भर्तियाँ होनी चाहिए। मतलब कोई गड़बड़ है तभी तो ऐसी शराइत आती हैं, वरना ऐसे ना हो। तो ये है आज का मौजू। जो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, और रिपोर्ट अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मैंने जैसे पहले ही बताया कि मैंने आपको 28 अगस्त के व्लॉग में बताया था कि वज़ीर आला सिंध के महकमों में लाखों, 1 लाख से ज़्यादा जो है असामियाँ खाली हैं, लेकिन वज़ीर आला सिंध ने ऐलान किया था कि 30,000 अपॉइंटमेंट करेंगे। 37,000 का प्रोसेस तो वो महकमा तालीम जो है स्कूल एजुकेशन में है, उसकी भी जो है वो IBA की लेकिन सबकर की जो है वो टेस्टें चल रही है, उसके मुतालिक भी आपको आगाह करूँगा। सबसे पहले कि इसमें हज़ारों ऐसी असामियाँ हैं जो ग्रेड 1 से ग्रेड 4 तक की हैं, और वो ऐसी असामियाँ हैं जिनके लिए आला तालीम याफ्ता लोग, क्योंकि बेरोज़गारी इस हद तक है, आला तालीम याफ्ता अफराद भी जो है उसके लिए अप्लाई कर रहे हैं। वो चपड़ासी बनने के लिए भी तैयार हैं, वो नायब कासिद बनने के लिए भी तैयार हैं, वो चौकीदार बनने के लिए भी तैयार हैं। लेकिन ये नौकरियां किस तरह वो कैसे जाएंगी। मेरी इन्फॉर्मेशन है कि अरकान जो असम्बली है, जो हुकूमती जमात है, उसके MNA भी हैं, उसमें MPA भी हैं, उनको भी कोटा दिया गया है। उनको कहा गया है कि आपको ये ग्रेड 1 से ग्रेड 4 की असामियों में आपका हम एडजस्ट करेंगे। और उसमें जो पार्टी के ज़िले सदूर हैं वो मीटिंग्स करते फिर रहे हैं, जो उनके लोकल अहदेदार हैं, आपको 1 नौकरी मिलेगी, आपको 2 नौकरी मिलेगी। ये मतलब अभी से प्लानिंग शुरू है। और मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक ने कहा गया है कि 20 सितंबर तक वज़ीर आला हाउस में आप जो है वो लिस्टें अपनी, जो आपकी जो सिफारिशी लोग हैं उनकी जो है आप जमा कराएं। अब वो लिस्टें जमा होंगी, ज़ाहिर है वो बिलावल हाउस और वो बाकी जो लिस्टें आती हैं वो अलग होंगी। फिर किसके हिस्से में क्या आता है, कुछ ना कुछ तो आएगा ही आएगा। इसी मतलब एक पब्लिक सर्विस कमीशन का मामला, वो भी मैं आपको बता चुका हूँ कि 1 ग्रेड की असामी हो या 17-16 ग्रेड की असामी हो, मेरिट हर जगह होनी चाहिए। आला जो 17-16 ग्रेड की असामी, उसके लिए तो जो है वो फाजल अदालत ने एक नोटिस ले लिया। वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का किस्सा मैं आपको बता चुका हूँ कि वो क्या होगा। ये भी भले ग्रेड 1 हो, 2 हो, 3 हो, बात एक ही है, क्योंकि वहाँ भी किसी न किसी जो अहल उम्मीदवार की जो है उम्मीद वाबस्ता है, मेरिट वहाँ भी होनी चाहिए। अब मैं आपको पहले बता चुका हूँ पिछले व्लॉग में कि जो है भर्तियों के लिए जो रिक्रूटमेंट्स कमेटियाँ वो बन चुकी हैं। वो कमेटियाँ क्या, उनके हेड कौन, सूबाई सतह की जो अगर कोई असामी है किसी दफ्तर में, वो भले चपड़ासी की खाली हो, तो उसके लिए अपॉइंटमेंट जो है ज़ाहिर है मुतल्लिका डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी उस कमेटी का हेड है। अगर किसी जो रीजनल डायरेक्टर सतह की है, भले वो ग्रेड 1 से ग्रेड 4 की असामी हो, तो वो कमिश्नर की सरबराही में कमेटी है। इस तरह अगर जो है डिस्ट्रिक्ट सतह के किसी दफ्तर की असामी खाली है या अपॉइंटमेंट होनी है, तो वो कमिश्नर। अब ये कमिश्नर, सेक्रेटरी, डिप्टी कमिश्नर, ये कौन है? एक भी मुझे बताएं जो ऐसा हो कि जो सिफारिश के बगैर लगा हुआ हो सारे पैकेज पे। ये मैं आपको 2 अगस्त के व्लॉग में बता चुका हूँ कि ये किस तरह जो है ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करने वाले मामले और ये सब कुछ। तो अब वो अपॉइंटमेंट क्या होगी, अब उसमें ग्रेड 1 से ग्रेड 4 में असामियाँ तो वो अपनी जेब में हैं उनके, क्योंकि वहाँ कोई ना टेस्ट है ना कुछ है। सिर्फ ये देखा जाएगा
کہ اگر کوئی ٹیکنیکل سائٹ کی مطلب ڈرائیور کی ہے تو لائسنس ہونا چاہیے، یا کوئی لیبارٹری وغیرہ کی اس طرح کی ہیں تو ان کے لیے کوئی وہ سرٹیفکیٹ وہ ہونے چاہیے، اور وہ بھی بن جاتے ہیں۔ کیسے بن جاتے ہیں؟ کیا اس میں ایسا ہوگا کہ اس میں آپ جو ہے اولیت سب سے زیادہ ترجیح ہائی کوالیفائی لوگوں کو دیں گے، جس میں گریجویٹس پوسٹ گریجویٹ بھی شامل ہیں، جو چپڑاسی بننے کے لیے بھی تیار ہیں؟ بے روزگاری اتنی ہے، مہنگائی اتنی ہے، لیکن یہ میری اطلاع ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو ایم پی اے اور ایم این اے صاحبان کے کوٹا کا بتایا نہیں ہوگا۔ یہ صرف جو کمیٹی کے ہیڈ ہیں ان کو بھی حصہ ملے گا 10-12%، وہ بھی اپنا حصہ لے جائیں گے۔ تو یہ جو لوگ ہمارے جو امید لگائے بیٹھے ہیں، اب یہ امید والے لوگوں کو میں کیا کہوں؟ کوئی سفارشی ڈھونڈیں، کسی سفارشی کے پیچھے پڑیں، کسی کو اگر آپ کے پاس کوئی 4 پیسے ہیں تو وہ ڈھونڈیں، کیونکہ یہ نوکریاں صرف جو سفارش پہ نہیں جائیں گی۔ یہ کیا ہوتا ہے جب نچلے سطح کے جو مقامی سطح کے جو لوگوں کو جو ہے جو پارٹی کے عہدیداروں کو جو ملتی ہیں، وہ اپنے لوگوں کو بھی دیتے ہیں، وہ بیچتے بھی ہیں۔ نوکریاں ہمارے یہاں بکتی رہی ہیں۔ آپ کو میں ہسٹری بتاؤں، ورلڈ بینک کی ہسٹری میں نے آپ کو بتائی کہ کیوں ایسی نوبت آتی ہے۔ 2013 میں کیا ہوا تھا، جب اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی صاحب محکمہ بلدیات کے وزیر تھے، 12-13 ہزار کتنی وہ انکوائری کہاں پہنچی، جو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ 10-12 ہزار اپائنٹمنٹ تو اس وقت تھے، اب وہ 17-18 ہزار تک پہنچ گئے ہیں، ابھی تک چل رہے ہیں، جعل سازی اتنی ہے۔ محکمہ خوراک میں کیا ہوا تھا؟ کیا یہ دیکھا جائے گا کہ ڈومیسائل جو ہے یا ساری چیزوں کو فیک ڈومیسائلز پہ جو ابھی تک متنازع بنے ہوئے ہیں وہ اپائنٹمنٹ کیسے؟ اور جو ایک ڈسٹرکٹ کے اس میں تو کمال ہو گیا تھا کہ ایک ہی ڈسٹرکٹ کمبر شہداد کوٹ کے سب جو ہے اس میں یہ تک نہیں دیکھا گیا کہ کس ضلع کا کتنا کوٹا بنتا ہے۔ کیا یہ دیکھا جائے گا، یا صرف جو ہے وہ چند اضلاع جو ہے پولیٹیکل ہیں ان کو جو ہے وہ اہمیت ملے گی، باقیوں کو بھی؟ تو مطلب یہ اتنا آسان مسئلہ ہے ان کے لیے، یہ جو گریڈ 1 سے گریڈ 4 والی بھرتیاں کرنا۔ تو فاضل عدالت نے بڑی اسامیوں کے لیے دیکھا، یہ بھی یہاں تو زیادہ مسئلہ ہے۔ وہ تو صرف کمپیٹیٹیو ایگزام میں جو ہے وہ 234 افسران کا مسئلہ تھا، یہ تو ہزاروں کی تعداد میں ہیں، گریڈ 1 اور 4 کی اسامیاں بھی ہزاروں میں ہیں۔ اس کا کیا ہوگا؟ اس کا طریقہ کار شفاف کہیں گے کہ ہم نے کر دیا، لیکن پکڑ میں کیسے آئے گا؟ پکڑ میں تب آئے گا جب اس میں دیکھا جائے کہ ہاں اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگوں کو ترجیح دی گئی، ان کی لسٹیں۔ اور آئی بی ایس سکھر نے بھی ٹیسٹ لیے ہیں، اس سے بھی بڑی امیدیں ہیں لوگوں کو کہ ہم نکل جائیں گے۔ اس میں یہ ہے کہ ظاہر ہے ہمارے تعلیم کا جو حال ہے وہ یہ ہے، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو کوالیفائی نہیں کرتے وہ بھی جو ہے آج کل ہمارا یہ ٹرینڈ ہے کہ وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن زیادتی ہوتی ہے۔ آئی بی اے بڑا نام، مرحوم نثار صدیقی صاحب کمال کا اس نے ادارہ بنایا انہوں نے، لیکن اب بھی کیا ہے، اب بھی وہی ادارہ لے رہا ہے، لیکن اب وہ ادارہ اب کیا ہے اس کی پوزیشن؟ یہ میری انفارمیشن ہے، بھلے جو گورنمنٹ والے اس کی تردید کرتے رہیں کہ یہ جو آئی بی اے کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں اس میں بھی کوٹا ہے، کوٹا۔ ہاں ایک بات مجھے تھوڑی بہت وہ کہ چلو ٹھیک ہے 70% میرٹ پہ ہی ہوگا، 30% اس میں بھی گھپلا بڑے پیمانے پہ اس کا امکان ہے۔ اور وہ گھپلا کیسے ہوگا؟ یہ طے کیا گیا ہے کہ کم از کم یہ ہے کہ ٹیسٹ کلیئر ہو۔ وہ ٹیسٹ کیسے؟ جس طرح میں نے ڈپٹی کمشنرز کا قصہ بتایا، یہاں بھی یہی ہے، سب کو حصہ ملے گا اس میں 30% کا جو ہے وہ ان میں سے جو میں نے کہا کہ وہ اس میں بھی جو سفارشی لوگ آئیں گے، کیونکہ یہ ان کا جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے ہمارے گورنمنٹ کا سندھ میں خاص طور پہ، کہ یہ کتنے کیسز ہیں کورٹس میں، اداروں میں کتنے کیسز چل رہے ہیں، لیکن ابھی بھی یہ معاملے مطلب سدھرنے والی بات ہی نہیں ہے۔ بے روزگاری اتنی ہے کہ آپ دیکھیے گا جب یہ 19 تاریخ کو جو ہے آئی بی اے کے ٹیسٹ کا جو ہے پروسیس ختم ہو تب پتہ چلے گا کہ اب کیا ہو رہا ہے۔ اور میں نے جو یہ آپ کو بات بتائی، یہ کتنی حیرت ناک بات ہے کہ ایم پی ایس کو پہلے بھی ملتے رہے ہیں، لیکن یہ گریڈ 1 سے 4 کے اسامیاں، جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ اس میں جو ہے سیاستدانوں کا یہ ایم پی ایس کا نام نہیں آئے گا۔ کیوں؟ کہ ان کی تو کوئی بظاہر کوئی انوالومنٹ ہی نہیں ہے۔ برچیاں کرنے والے ڈپٹی کمشنر، سیکریٹری، ظاہر ہے اگر کوئی اونچ نیچ ہوتی ہے تو وہ ان کے ان میں ہوگی، اور وہ اونچ نیچ کیسے ہونے دیں گے؟ کون ہے جا کے جو ہے اس کو جو جا کے جو ہے کو کھڑا ہو کے جو ہے وہ کہے کہ نہیں ایسا نہیں ہوا ہے؟
ये इसमें ज़्यादती हुई है। सोशल मीडिया वो चिल्लाता रहेगा और उनका काम जो है वो होता रहेगा। तो ये एक बड़ा हसास मसला है कि मतलब मैं बार बार इसको फिर से दोहराता हूँ कि सिर्फ 16 ग्रेड या 17 ग्रेड की असामी अहम नहीं होती। एक गरीब के लिए ग्रेड 1 की असामी भी बड़ी अहम है, उसका रोज़गार है। वहाँ मेरिट होना चाहिए। जब तक वहाँ मेरिट नहीं होगा, ये आपका मुआशरा, ये आपकी हुकूमतें ये नहीं सुधरेंगी। ये मामलात ऐसे ही चलते रहेंगे। और वो क्या है, वोटर्स इसको दिया। ये इस लालच में लोगों को आपने क्या बना दिया है। हर कोई जो है ना किसी न किसी के पीछे है कि इसी लालच में वो उनसे जो है मोहब्बत नहीं करते, उनसे वो दिल से वो अगर वो उनके आपस में आप बैठ के उनकी गपशप सुने तो बुरा भला भी कहते हैं, लेकिन क्या करें, सामने कुछ नहीं कह सकते क्योंकि लोगों को आपने अपाहिज बना के रख दिया है और लोग मजबूर हैं। क्या करें, आखिर मजबूरी है। तो ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो फिर से दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।